शोबिज़ गुरु में खुश आमदेद। आपको सिकंदर दरवेश का सलाम पहुँचे। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। साथियों, पिछले प्रोग्राम में हमने आपको बताया था दिलीप साहब की अदाकारी के हवाले से कि दिलीप साहब ने कैसी कैसी अदाकारी की और दिलीप साहब शहंशाह जज्बात कहलाए। आज हम आपको दिलीप साहब के बचपन से जुड़े कुछ वाक़यात बताएंगे। दिलीप कुमार साहब 11 दिसंबर 1922 को फूलों के शहर पेशावर में पैदा हुए। सर्दियों का मौसम था, दिसंबर का महीना था। उस वक्त पेशावर में सख्त सर्दी पड़ा करती थी और दिलीप कुमार साहब का घर जिस गली में था, दिलीप कुमार साहब की घर की पिछली गली में सुनारों की दुकानें थीं और वहाँ पे वो बैठकर काम किया करते थे, ज़ेवरात वगैरह बनाया करते थे। दिलीप कुमार साहब जिस रात इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, उस रात एक तो बला की सर्दी पड़ रही थी और फिर दिलीप कुमार साहब के घर की पिछली गली में सुनार की किसी दुकान में आग लग गई थी। अब वो ज़माना ऐसा तो था नहीं कि फायर ब्रिगेड की गाड़ियां आ जाती और आग बुझाई जाती। हो सकता है कि ये वाक़या आज भी कुछ लोगों को पता हो जिन्होंने अपने बुज़ुर्गों से ये वाक़या सुना हो। ये वाक़या दिलीप साहब बताते हैं कि उनके वालिद साहब के एक कज़न थे जिनका नाम मोहम्मद उमर था और सब बच्चे उनको चाचा उमर के नाम से पुकारते थे। तो दिलीप साहब की पैदाइश के वक्त की ठंडक और जो सुनारों की दुकान पे जो आग लगी थी, वो वाक़या मिलाकर दिलीप कुमार साहब की दादी और वो उमर चाचा जो थे, वो एक अरसा तक अपने यहाँ आने जाने वालों को, अजीज़ों को, मेहमानों को सुनाते रहे। और दिलीप साहब कहते हैं कि जिस वक्त मेरी उम्र 6-7 साल हो चुकी थी तो मैं भी कई दफ़ा ये वाक़या सुन चुका था और उमर चाचा जो हैं वो हर बार बड़े सुकून से, तसल्ली से और बड़े मज़े ले लेकर ये वाक़या लोगों को सुनाया करते थे। दिलीप कुमार साहब बचपन में बड़े ही अच्छे और बहुत ही ढीले ढाले से बच्चे थे। वो हर एक के पास चले जाते, कोई भी घर में उनके मेहमान आता, ख़वातीन आती, वो उनको उठाती, ये उनकी गोद में जाके बैठ जाते। कभी अपनी वालदा को तंग ना करते, ना ही ज़्यादा बच्चों की तरह चीखते चिल्लाते थे। खूबसूरत भी बहुत थे, गोल मटोल और सफ़ेद रंग। जो भी घर पे मेहमान आता, ख़ुसूसन ख़वातीन, उनकी कोशिश होती कि वो दिलीप साहब को अपनी गोद में बिठा लें। दिलीप कुमार की उम्र जब 5 साल थी तो एक ऐसा वाक़या हुआ कि जिसके बाद दिलीप कुमार साहब की दादी अम्मा की ये ख्वाहिश होती थी कि दिलीप कुमार साहब जो हैं वो कभी भी उनकी नज़रों के सामने से ओझल ना हो। दिलीप कुमार साहब के वालिद लाला सरवर जो थे वो फलों के सौदागर थे। वो फलों का कारोबार किया करते थे जिसमें खुश्क मेवा भी शामिल था और ताज़ा फल भी शामिल थे और अक्सर दूसरे शहरों में भी उनका आना जाना रहता था। दिलीप कुमार साहब 12 बहन भाई थे और 12 बहन भाइयों में उनका चौथा नंबर था। उनसे बड़ी एक बहन थी, 2 भाई थे और चौथे नंबर पे दिलीप कुमार साहब खुद थे। दिलीप कुमार साहब जब 5 साल की उम्र के हुए तो एक फ़कीर उनके घर पे आया। उसने आके सदा लगाई। उस वक़्त ये रिवाज था कि जो भी फ़कीर घर पे आता मांगने के लिए तो उसको कुछ पैसे और कुछ खाने की चीज़ें देकर घर से रुखसत किया जाता। तमाम बच्चे खड़े थे, उनमें दिलीप कुमार साहब भी थे। तो वो बुज़ुर्ग जो था, जब दिलीप कुमार साहब की वालदा उसको कुछ खैरात देने लगी तो उस बुज़ुर्ग ने कहा कि ज़रा इस बच्चे को मेरे सामने लाएं। दिलीप कुमार साहब कहते हैं कि मैं थोड़ा सा घबरा के पीछे हटने लगा तो उसने कहा कि नहीं नहीं, आप आओ, मेरे पास आओ। तो जब मैं उसके सामने आया तो उस बुज़ुर्ग ने, इतनी में मेरी दादी अम्मा भी तशरीफ़ ले आई, तो उस बुज़ुर्ग ने मेरी दादी और मेरी वालदा को कहा कि इस बच्चे की बहुत हिफाजत करना, इस बच्चे को नज़र बद से बचाना। ये बच्चा बूढ़ा होकर भी इतना ही खूबसूरत होगा जितना ये अब खूबसूरत है और ये बच्चा इतना नाम कमाएगा, दुनिया भर में ये मशहूर होगा, लेकिन आपने इसको बचाना है, इसकी हिफाजत करनी है। मुझे डर है कि कहीं आप इसको खो ना दें। उसके बाद से दिलीप कुमार साहब की दादी अम्मा, उन्होंने ये बात दिल से लगा ली और वो कोशिश करती कि दिलीप कुमार साहब जो हैं वो बदसूरत नज़र आएं। वो कभी कोयले से उनके माथे पे लकीरें लगा देती, कभी उनको कोई टोपी पहना देती, कभी कोई कपड़े ऐसे पहना देती कि जिससे दिलीप कुमार साहब इतने खूबसूरत नज़र ना आते जितने कि वो खूबसूरत थे। लेकिन उनकी दादी अम्मा ये सिर्फ इस वजह से करती कि वो फ़कीर की बात जो है वो उनके दिल में घर कर गई थी कि इस बच्चे को नज़र बद से बचाएं, इस बच्चे की हिफाजत करें। दिलीप कुमार साहब को स्कूल में दाखिल कर दिया गया, लेकिन वहाँ भी यही होता कि उनकी दादी अम्मा जो हैं वो रोज़ाना उनके माथे पे कोई लकीरें डाल के, उनका अजीब सा हुलिया बना के
وہ اسکول میں بھیج دیتی۔ دلیپ کمار صاحب کہتے ہیں کہ جب میں اسکول میں اس حلیے میں جاتا تو باقی اسکول کے لوگ، میری کلاس کے بچے جو ہیں وہ میرا مذاق اڑاتے، اور میری کوشش ہوتی کہ میں ان بچوں سے علیحدہ رہوں، میں ان کے ساتھ گھل مل کے نہ بیٹھوں تاکہ وہ میرا مذاق نہ اڑائیں اور میں احساس کمتری کا شکار نہ ہو جاؤں۔ لیکن اس کا نقصان یہ ہوا کہ دلیپ کمار صاحب اکیلے ہوتے چلے گئے، اسکول میں ان کی کوئی خاص دوستی نہیں تھی۔ اسی دوران وقت آ گیا 1928-29 کا، دوسری جنگ عظیم کی دھمک سنائی دینے لگی، اس کا اثر کاروبار پر بھی پڑا۔ دلیپ کمار صاحب کے والد صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ مجھے بامبے چلے جانا چاہیے اور وہاں جا کے اپنے کاروبار کے نئے مواقع تلاش کرنے چاہیے۔ دلیپ کمار صاحب کے والد نے یہ بات دلیپ کمار کی والدہ، ان کے دادا اور ان کی دادی کے ساتھ شیئر کی، ان سے مشورہ کیا، اور اس کے بعد وہ بمبئی روانہ ہو گئے۔ بمبئی جا کے انہوں نے کوئی ٹھکانہ ڈھونڈا، کوئی دکان وغیرہ ڈھونڈی جہاں پہ وہ اپنا کام کر سکیں، اور اس کے بعد انہوں نے اپنی فیملی کو بھی بمبئی میں بلا لیا۔ دلیپ صاحب اپنی والدہ کے متعلق بتاتے ہیں کہ میری والدہ بہت کم گو اور بہت ہی پرسکون رہنے والی خاتون تھیں۔ سارا دن وہ کچن میں کام کرتی رہتی، لیکن کبھی بھی انہوں نے کوئی شکایت نہیں کی، کبھی وہ ایسے الفاظ منہ پہ نہیں لائیں کہ جس سے پتہ چلے کہ ان کو دلیپ صاحب کے والد سے کوئی شکوہ ہے یا دلیپ صاحب کی دادی اماں سے ان کو کوئی شکایت ہے۔ 1930 کا سن تھا جب دلیپ صاحب اپنی فیملی، اپنے خاندان کے ہمراہ بامبے پہنچ گئے۔ بمبئی پہنچ کر ان کو انجمن اسلام ہائی اسکول میں داخل کروا دیا گیا، جہاں پر انہوں نے میٹرک تک تعلیم حاصل کی۔ اس دوران وہ والد صاحب کے ساتھ اپنے کبھی دکان پہ بیٹھ جایا کرتے، کبھی کہیں آگے پیچھے چلے جاتے جہاں پہ کوئی پھلوں کی خریداری کرنی ہوتی یا کوئی کاروباری ان کی میٹنگ ہوتی تو وہ اپنے والد کا ساتھ دیتے۔ میٹرک کرنے کے بعد بمبئی کے خالصہ کالج میں دلیپ صاحب کو داخل کروا دیا گیا مزید تعلیم کے لیے۔ خالصہ کالج میں ان کے کلاس فیلو تھے راج کپور۔ راج کپور کے دادا، جن کا نام بشیشور ناتھ کپور تھا، وہ دلیپ صاحب کے والد کے اچھے ملاقاتیوں میں سے تھے، اچھے جاننے والوں میں سے تھے۔ دلیپ کمار صاحب اپنے والد کو آغا جی کہا کرتے تھے۔ وہ لکھتے ہیں کہ بشیشور ناتھ کپور اور میرے والد یعنی آغا جی کے بڑے اچھے مراسم تھے آپس میں، اور دونوں کو اکثر میں اکٹھے بیٹھے ہوئے آتے جاتے ہوئے دیکھتا تھا۔ دلیپ کمار صاحب کالج میں تو پہنچ گئے تھے، لیکن طبیعت کے بڑے شرمیلے تھے۔ دلیپ کمار صاحب لڑکیوں سے جو اس وقت ان کی ہم جماعت تھیں یا کسی جگہ پہ بھی، وہ بات نہیں کر سکتے تھے، اور ان میں اعتماد پیدا کرنے کے لیے ان کا بہت ساتھ دیا راج کپور صاحب نے۔ راج کپور صاحب کی کوشش ہوتی تھی کہ دلیپ صاحب جو ہیں وہ اپنی ہم جماعت لڑکیوں سے بات کریں، یا گروپس کی صورت میں جہاں لڑکے لڑکیاں اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں، دلیپ صاحب وہاں پہ بیٹھا کریں اور آپس میں جو گفتگو ہوتی ہے اس میں حصہ لیا کریں۔ وقت گزرتا گیا، دلیپ صاحب نے BA کر لیا بامبے کے خالصہ کالج سے۔ اس کے بعد وہ اپنے والد کا ہاتھ بٹانے لگے کاروبار میں۔ ایک بار کسی بات سے ناراض ہو کر دلیپ صاحب نے گھر چھوڑ دیا۔ ان کی وہ ناراضگی اپنے والد صاحب کے کسی بات سے یا رویے سے تھی، تو دلیپ صاحب اپنے گھر کو چھوڑ کے پونا چلے گئے۔ پونا جا کر انہوں نے ایک فوجی کینٹین میں ملازمت کر لی۔ ایک دن وہاں پہ کسی خاص مہمان نے آنا تھا، تو جو وہاں کا شیف تھا وہ چھٹیوں پر گیا ہوا تھا، تو کینٹین کے مینیجر نے دلیپ صاحب سے پوچھا کہ آپ کچن کا کوئی کام جانتے ہیں؟ تو دلیپ صاحب نے کہا کہ ہاں، میں سینڈوچ بنانے جانتا ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، خاص مہمان آنے والے ہیں، آپ ایسا کیجئے، کچھ سینڈوچ بنا دیجئے، کچھ میری مدد کر دیجئے تاکہ ہم آنے والے مہمانوں کی کچھ آؤ بھگت کر سکیں۔ مہمان تشریف لائے، انہوں نے دلیپ صاحب کے بنائے ہوئے سینڈوچز کی بڑی تعریف کی، اور مینیجر نے ان کو یعنی دلیپ صاحب کو یہ اجازت دے دی کہ وہ اپنا ایک علیحدہ سے بھی سٹال لگا لیں وہاں اسی کینٹین میں، جس میں وہ سینڈوچ بنا کے بیچا کریں، کوئی پھل اس کے ساتھ رکھ لیں یا کچھ اور جو بھی چیز ان کی مرضی وہ وہاں پہ رکھ کے بیچنا چاہیں تو وہ یہ کام کر سکتے۔ چنانچہ دلیپ صاحب نے ایسا ہی کیا، اور وہاں پہ انہوں نے اپنا ایک پونا میں علیحدہ سے سٹال لگا لیا۔ ساتھیو، اس کے بعد کے واقعات انشاءاللہ ہم آپ کو اگلے پروگرام میں بتائیں گے۔ خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے۔ اللہ حافظ۔